रहनुमा टीवी, हर तबके के लिए रहनुमाई सबके लिए। रहनुमा टीवी को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अंफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد اس کائنات کو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا۔ پیدا کرنے میں اللہ نے کسی سے مشورہ نہیں دیا اور کسی سے اس پیدا کرنے کے بارے میں کسی سے کوئی رائے نہیں دی۔ خلاق العلیم، اس دنیا کو اللہ نے پیدا کیا۔ وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون۔ انسانوں اور جنات کو اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ عبادتیں بڑی بڑی شان بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مولانا نے جیسے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے تمام کائنات کو پیدا فرمایا اور خود ہی قرآن میں فرمایا کہ ہم نے انسانوں اور جنات کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، اور عبادت بڑی بڑی چار ہیں: نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ۔ باقی انسان کی 24 گھنٹے کی زندگی یہ سب عبادت ہے۔ اگر یہ 24 گھنٹے کی زندگی اللہ کے حکم کو سامنے رکھ کر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو سامنے رکھ کر گزار رہا ہے تو اس کا چلنا، اس کا پھرنا، اس کا اٹھنا، اس کا بیٹھنا، اس کا کھانا، اس کا پینا، اس کا بیوی بچوں کے ساتھ رہنا اور بازار میں جانا، کاروبار کرنا، ملازمت کرنا، جس شعبے زندگی سے بھی تعلق ہے، جس شعبے زندگی میں ہے، وہ سب عبادت ہی عبادت ہے۔ ریکارڈ کردہ رہنما ٹی وی انٹرنیشنل اسلامک کہ اسٹوڈیو۔ اللہ کے امر کو اس نے سامنے رکھا۔ اللہ کا امر، وہ ساتوں آسمان، ساتوں زمین اور جتنی چیزیں ان آسمان اور زمین کے اندر ہیں ان سب سے زیادہ قیمتی۔ تو اللہ نے جو امر کیا ہے، نماز کا امر ہے، روزے کا امر ہے، حج کا امر ہے، اگر پیسے ہیں تو
सफ़र का खर्चा है तो उसको ऊपर हज फर्ज है, ये अल्लाह का अमर है। पैसे हैं और निसाब है तो ज़कात देना, ये अल्लाह का अमर है। और अल्लाह का एक एक अमर, ये चार तो बड़े बड़े हैं, ये चार बड़े बड़े हैं, लेकिन एक एक अमर वो सातों आसमान और ज़मीन और जितनी चीज़ें हैं और जितनी मखलूक़ात हैं, इन सब से ज़्यादा ताकतवर। और फिर इन तमाम अवामिर में जो एक इंसान के एतबार से है, मा खलक़्तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून में जैसे कह दिया कि इंसानों और जिन्नात को हमने अपनी इबादत के लिए पैदा किया। लेकिन शाह अब्दुल कादिर मुहद्दिस देहलवी फरमा रहे हैं कि अपनी बंदगी के लिए पैदा किया। वो तर्जुमा करते हैं बंदगी, तो इबादत और बंदगी एक ही चीज है। बड़ी बड़ी इबादतें मौलाना ने फरमाया चार हैं, लेकिन 24 घंटे का हर अमल इबादत है कि जब वो बंदा बनकर रहे, बंदगी के साथ रहे कि मेरे आका, मेरे मौला, मेरे अल्लाह जो मुझे कहेंगे मुझे वो करना है, जिससे मुझे रोकेंगे उससे मुझे रुकना है। अब पता कैसे चलेगा कि मेरे अल्लाह मुझे क्या कह रहे हैं और मेरे अल्लाह मुझे किस चीज़ से रोक रहे हैं? वो अंबिया अलैहिमुस्सलावात व तस्लीमात अपने अपने ज़माने में, अपने अपने इलाके में, अपनी अपनी कौमों में, अपने अपने कबीले में आकर अल्लाह की तरफ से बतलाते थे कि अल्लाह क्या करने को कह रहे हैं और किससे रुकने को कह रहे हैं। सबसे आखिर में इमामुल अंबिया, सैयदुल मुरसलीन, खातिमुन नबिय्यीन, शफीउल मुज़निबीन, सरवरे कौनैन, ताजदारे दो आलम, मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह जल्ले जलालुहु अम्मा नवालुहु ने किसी एक शहर, एक इलाके, एक मुल्क, एक ज़बान वाले, एक कौम, एक कबीले की तरफ या अरब की तरफ या अजम की तरफ नहीं भेजा, बल्कि तमाम अक़वाम आलम और क़यामत तक आने वाले हर इंस और जिन के लिए, सिर्फ इंसान नहीं, तमाम इंसानों और तमाम जिन्नात के लिए नबी और रसूल बनाकर भेजा और ये पैगाम देकर भेजा कि अल्लाह क्या चाहते हैं और किसके करने से अल्लाह खुश होते हैं और किसके करने से अल्लाह नाराज होते हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर तमाम अक़वाम आलम की तरफ आवाज लगाई, या अय्युहन्नास क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहू। ऐ दुनिया जहां के इंसानों, ऐ दुनिया जहां के इंसानों, बादशाहों, वजीरों, फकीरों, गरीबों, मिस्कीनों, माल वालों, बेमाल वालों, अकल समझ ज्यादा रखने वालों, न रखने वालों, इल्म वालों, बेइल्म, पहाड़ों पे ठिकाना करने वालों, जजीरों में बसेरा बसाने वालों, अफ्रीका में रहने वाले, अमेरिका में, बलूचिस्तान में या हिंदुस्तान में, कजाकिस्तान में या किर्गिज़िस्तान में, दुनिया के जिस कोने खित्ते में रहने वाले इंसान हैं, सब के सबको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आवाज लगाई कि तुम सब अल्लाह को इलाह तस्लीम कर लो, तुम कामयाब हो जाओ। अल्लाह को दिल में उतार लो, एक अल्लाह की जात है, बाकी सब। हाजी साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह से ये बात सुनी कि अल्लाह के सिवा सब धोखा है, सब धोखा है, अल्लाह है बस। इस अल्लाह को इलाह तस्लीम कर लो। इलाह किसे कहते हैं? जिससे सारे काम बने वो इलाह है, जिससे सारे काम बने उसे इलाह कहते हैं। हर हाजत जिससे पूरी हो, हर जरूरत जिससे पूरी हो,
ہر تقاضے جس سے پورے ہوں، ہر مرض اور بیماری جس سے دور ہو، ہر پریشانی جس سے ختم ہو، ہر خواہش جس ذات سے پوری ہو، اس ذات کو الہ کہتے ہیں۔ اس لیے فرمایا اللہ کو الہ تسلیم کرو، دل میں اتار لو۔ یقین کسے کہتے ہیں؟ دل میں اتر جانے کا نام یقین ہے۔ دل میں یہ بات، اس کا یقین کر لینا کہ اللہ سارے کام میرے بنائیں گے، اور اللہ کے علاوہ سب بگاڑنے والے اکیلے اللہ بنانے والے۔ اللہ سے ہوتا ہے، اللہ کے غیر سے کچھ نہیں ہوتا۔ اس بول کو ریکارڈ کردہ رہنما ٹی وی انٹرنیشنل اسلامک اسٹوڈیو۔ حاجی صاحب نے فرمایا، مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے، اس کو اتنا بولو اتنا بولو اتنا بولو اور سنو، بولنا اور پھر سننا کہ اللہ سے ہونا، اس کو بولنا اور سننا، اور پھر تنہائی میں بیٹھ کر سوچنا کہ جو بول میں بول رہا تھا کہ اللہ ہی کرتے ہیں، اللہ کے سوا کوئی کچھ نہیں کرتا، میرے اپنے دل میں یہ بات کتنی اتری۔ اور جب تنہائی میں غور کریں گے تو پتہ چلے گا اپنا دل تو خالی خالی ہے۔ اب ہاتھ اٹھا کر رو رو کر اللہ سے اس بول کی حقیقت کو مانگنا، فرمایا کہ اتنا بولنا، سننا، تنہائی میں سوچنا اور مانگنا کہ ہمارے دل، دماغ، روح پر بس اللہ چھائے رہے، اللہ چھائے رہے۔ ہر آن، ہر گھڑی میں، ہر حاجت میں، ہر ضرورت میں، ہر بیماری میں، ہر پریشانی میں ہمارا رخ اللہ کی طرف ہو، اللہ کے غیر کی طرف ہو۔ جب جو مسئلہ پیش آئے فوراً اللہ کی طرف رجوع کریں کہ اس موقع پر اللہ کا کیا حکم ہے، اور ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حکم کو کیسے پورا کرنے کو کہا یا کیسے پورا کر کے دکھلایا، اور کیسے صحابہ اور صحابیات رضوان اللہ علیہم اجمعین سے کروایا۔ تو اللہ کے اوامر سارے آسمان، زمین اور ساری مخلوقات سے زیادہ طاقت اور قوت رکھتی ہے۔ اس لیے فرمایا مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے کہ جب موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے امر دعوت دی کہ جاؤ فرعون کے پاس، اذهب الى فرعون، جاؤ فرعون کے پاس، تو موسیٰ علیہ السلام نے یہ سوچا کہ اللہ امر دعوت دے رہے ہیں، اس اللہ کے امر دعوت کی طاقت میرے پاس اکیری ہوگی، یہ دگنی ہو جائے، اس کے لیے انہوں نے اللہ سے درخواست کی کہ میرے بھائی ہارون علیہ السلام کو بھی یہ امر دعوت دے دیں۔ ایک یہ تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کہتے بھیا تم چلو میرے ساتھ، اللہ نے مجھے یہ کام سونپا ہے تو فرعون کو جا کے دعوت دینی ہے، تو تم بھی میرے ساتھ چلو تاکہ میرے کوئی راستے میں ضرورت وغیرہ ہو۔ ایک یہ تھا کہ موسیٰ علیہ السلام اپنے ساتھ لے جاتے، اور ایک یہ کہ اللہ تعالیٰ نے جیسے مجھے اس دعوت کے امر کو لے کر جانے کو فرمایا ہے، ایسے ہی میرے بھائی کو بھی دعوت کے امر میں شریک کر دیں تاکہ امر دعوت کی جو طاقت ہے وہ ایک کے بجائے دگنی ہو جائے۔ وہاں یوسف صاحب نے فرمایا کہ واحد سے تثنیہ یعنی ایک سے دو بنانے کے لیے موسیٰ علیہ السلام نے لمبی تمہید باندھی۔ کیوں؟ فرمایا جب کسی بڑے سے بڑی چیز مانگی جاتی ہے تو بڑی چیز مانگنے سے پہلے تمہید باندھی جاتی ہے کہ آپ کے تو بڑے انعامات ہیں، آپ نے تو بڑے احسانات کیے ہیں، آپ تو بڑے اونچے ہیں، بڑے اخلاق والے ہیں، اس طرح کی تمہید باندھ کر پھر درخواست رکھی جاتی ہے، آپ نے پہلے بھی یہ سب کچھ کیا، اب یہ بھی کر دیں۔ حاتم طائی کے پاس ایک آیا سائل سوال کرنے کے لیے اور کہنے لگا کہ جی مجھے کچھ دے دے۔ حاتم نے کہا تم کون ہو؟ تم کون ہو؟ اس نے کہا میں وہ ہوں جس پہ پہلے بھی آپ نے کرم کیا تھا، آپ نے پہلے بھی میرے اوپر سخاوت کی تھی، میں وہ آدمی ہوں۔
यानी आप तो पहले ही से बड़े सखी हैं, सखावत पे आपके क्या कहने। तो हातिम ने कहा लो, मुझको ही मेरे अता के लिए मुझे ही सिफारशी बना रहा, मुझे ही सिफारशी बना रहा कि मैं इस पर अता करूं। चुनांचे हातिम ताई ने दे दिया। मूसा अलैहिस्सलाम ने तमहीद बांधी अपने भाई के लिए अम्र दावत को अल्लाह से दिलवाने को, कि मेरे भाई को दावत के अमर में शरीक कर दो। तो फिर अल्लाह ताला भाई साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि जब बड़ी चीज देते हैं तो ऐसे ही नहीं देते, लो। फिर अल्लाह ने भी एहसानात जतलाए, हमने तुम्हारे साथ यूं यूं किया। सफा 1.5 सफा कुरान का इसमें एहसानात जतलाने पे लगा दिया कि हमने आपके साथ यूं किया, बचपन में कैसे बचाया और फिरौन से कैसे छुड़ाया, और सारी चीजें जतलाकर चलो हम तुम्हारी ये दरख्वास्त भी कबूल करते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐसी सल्तनत मांगी कि जिसके मिसल दुनिया में कोई नहीं, तो एक लफ्ज में अल्लाह ने कहा जाओ सखरना, हमने दे दिया तुम्हें सल्तनत, कुछ नहीं कहा। दावत का अमर, मौलाना यूसुफ साहब फरमाते थे दावत का अमर ये वो अमर है अल्लाह का कि जिस अमर के मुकाबले में सारी कायनात की कोई हैसियत नहीं। मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने भाई को दावत के अमर में शरीक करने के लिए इतनी लंबी चौड़ी तमहीद बांधकर दरख्वास्त दी। अल्लाह ने भी लंबे चौड़े एहसानात जतलाकर फिर अमर दावत दे दिया। लेकिन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी की पूरी उम्मत को अपने अमर दावत में अल्लाह से शरीक करवा लिया। मूसा अलैहिस्सलाम ने तो एक भाई को शरीक किया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी उम्मत पे ये अमर दावत को ले आए। हुजूर के हर मर्द, हर औरत, हर बूढ़ा, हर जवान, हर बच्चा, हर बच्ची, हर छोटे, हर बड़े, पढ़े लिखे, अनपढ़, अमीर, फकीर, बादशाह, गैर बादशाह, मालदार, बेमाल वाला, पढ़ा लिखा, अनपढ़, आलिम, गैर आलिम, बीना, नाबीना, सेहतमंद, बीमार, सुनने वाला, न सुनने वाला, अफ्रीका का, अमेरिका का, एशिया का, ऑस्ट्रेलिया का, दुनिया के जिस इलाके, जिस जबान वाला जो अल्लाह पर ईमान ले आया और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आया, वो हुजूर रिकॉर्ड करदा रहनुमा टीवी इंटरनेशनल इस्लामिक स्टूडियो आपका साथी हो गया। इसलिए हुजूर ने अल्लाह ने क्या कहा, अल्लाह ने क्या फरमाया, कुल हादिही सबीली अदउ इलल्लाह अला बसीरतिन अना व मन इत्तबअनी। अल्लाह ताला खुद अपने हबीब से फरमा रहे हैं, आप फरमा दें, अपने हबीब से कह रहे हैं आप फरमा दें कि ये मेरा रास्ता है। क्या है रास्ता? कि मैं अल्लाह के बंदों को अल्लाह की तरफ बुलाता हूं और बसीरत के साथ, यानी समझ बूझ कर, सूझबूझ के साथ, और इस हकीकत के साथ, इस हकीकत के साथ कि जिसकी तरफ मैं बुला रहा हूं वो हक है, कामयाबी है, नाकामी की तरफ नहीं बुला रहा। आना मेरा भी ये काम, वो मनी तबानी ए आमना भी, जिसने मेरी इत्तबा की, जिसने जो मुझ पर ईमान ले आया, जिसने मुझे अपना नबी और रसूल तस्लीम कर लिया, जो मुझे अपना पैगंबर मानता है, उसका भी ये काम है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी की पूरी उम्मत को अपने साथ शरीक कर लिया। मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि जब काम में वुसअत हो, काम में वुसअत हो तो फिर अमला भी ज्यादा चाहिए। अब ये इतनी बड़ी मस्जिद बन रही है, अब अगर इस मस्जिद के बनने के लिए 2-4 आदमियों से तो काम नहीं चलेगा। अगर एक छोटा सा कमरा बनाए तो एक मिस्त्री, एक मजदूर, 2 मजदूर, उससे छोटा सा कमरा बन जाएगा। तो इतनी बड़ी मस्जिद के लिए सैकड़ों आदमी चाहिए।
جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے خاتم النبیین بنا دیا اور فرما دیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ میں خاتم الانبیاء، میرے بعد کوئی نبی نہیں، اب قیامت تک کسی نبی نے نہیں آنا، اور کام نبوت والا اللہ نے قیامت تک جاری رکھوانا، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کام کے لیے، کام کی وسعت، پہلے انبیاء ایک خاص علاقے، ایک خاص زمانے کے لیے آتے تھے، ایک خاص علاقے، خاص زمانے، قوم، قبیلے کے لیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا علاقہ سارا عالم 7 ارب سے جو زائد انسان ہے، یہ سب کا سب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے محنت کے میدان ہیں، اور زمانہ قیامت تک کا، اتنے لمبے عرصے تک کا زمانہ اور اتنے بڑے علاقے کا علاقہ، تو لامحالہ پھر عملہ بھی اسی حساب سے چاہیے۔ تو اس عملے کی چاہت کے لیے اللہ تعالیٰ نے پھر گنتی نہیں رکھی کہ 100 آدمی، 1000 آدمی، 5 آدمی، لاکھ آدمی، فرمایا جو جو میرے حبیب پر ایمان لاتا جائے اس کا یہ کام ہوتا گیا، اس کے ذمے ہے کہ اپنے آپ کو سدھارنے کے ساتھ ساری انسانیت کو اللہ سے ملانے کی فکر اور محنت میں لگا رہے۔ لیکن ہم نے حضور والی محنت کو اپنی محنت نہیں بنائی، یہ ہم سے بڑا جرم ہو گیا۔ مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی ایک دعا ہے مراد آباد کے اجتماع کی، مولانا نے فرمایا دعا میں کہ اے اللہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت کو اپنی محنت نہ بنا کر، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت کو اپنی محنت نہ بنا کر ہم نے وہ جرم عظیم کیا کہ جس جرم عظیم کے نتیجے میں ساری دنیا جرائم اور معاصی سے بھر گئے، اے اللہ پوری امت کے اس جرم عظیم کو معاف فرما دے۔ جرم نہیں، جرم عظیم۔ حضور ہم اپنی تجارت میں، اپنی زراعت میں، اپنے ملازمت میں، اپنے بیوی بچوں کے پیٹ پالنے کی فکر میں اور اپنے گھریلو ضروریات اور حاجتوں کی تکمیل کے لیے اور خواہشات کی تکمیل کے لیے دن رات اپنی صلاحیت کو، اپنے وقت کو، اپنی عقل اور سمجھ اور علم اور استعداد کو لگا کر خرچ کر کے کچھ تھوڑے سے ٹھیکریاں جمع کرتے رہے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عظیم مقصد اور محنت میں اپنی صلاحیت نہ لگا سکے۔ ریکارڈ کردہ رہنما ٹی وی انٹرنیشنل اسلامک اسٹوڈیو، ہم سے بڑی چوک ہو گئی، ہم سے بڑا جرم ہو گیا، جس جرم کے نتیجے میں لاکھوں انسان روزانہ ایمان کے بغیر دنیا سے جا رہے اور دوزخ کا ایندھن بن رہے، حالانکہ وہ بھی انسان ہے، اللہ کا کنبہ ہے، اللہ کے کنبہ، الخلق عیال اللہ، یہ ساری مخلوق اللہ کا کنبہ ہے۔ ہم سب سے پہلے اپنے اس غلطی، اس جرم کی اللہ سے معافی مانگیں کہ اے اللہ ہمارا یہ جرم ہم اپنی نہیں پوری امت کی طرف سے اس جرم کی معافی مانگتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت کو اپنی محنت نہ بنا کر، آپ کے فکر کو اپنی فکر نہ بنا کر، آپ کے غم کو اپنا غم نہ بنا کر، آپ کی بے چینی اور درد کو اپنی بے چینی اور درد نہ بنا کر، اور آپ کے کڑھن کو اپنا کڑھن نہ بنا کر، اے اللہ ہم نے واقعی جرم کیا، ہمیں اعتراف ہے، ہمیں اقرار ہے، اپنے اس جرم کا اعتراف اقرار کر کے آپ سے معافی کی درخواست کرتے ہیں۔ اے اللہ آپ اپنے حبیب کے صدقے پوری امت کو معاف فرما دو، پوری امت کو معاف فرما دو۔ اور یہ 1-2 دفعہ کی معافی کی بات نہیں ہے، یہ تو مسلسل معافی مانگتے رہنے کی ہے۔ ہر آن ہر گھڑی ہم اللہ سے معافی مانگتے رہیں اور اللہ سے درخواست کرتے رہیں، اے اللہ پچھلے کی معافی دے دے، اور معافی مانگ کر خوش بھی ہو جایا کریں۔ حدیث پاک میں آتا ہے تائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، گناہ سے معافی مانگنے والا ایسا ہے جیسے کہ اس نے گناہ کیا ہی نہیں۔ اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایسا ہے جیسے آج ماں کی پیٹ سے پیدا ہوا، ایسا معصوم بچہ اپنے سچے دل سے اپنی غلطیوں کا اعتراف کرنا،
کہ ہمیں حضور کی محنت میں لگنا چاہیے تھا، ہم دکان میں بیٹھے رہے، ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت کو لے کر سارے عالم میں پھرنا چاہیے تھا، ہم اپنی ملازمت میں پھنسے رہے، ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی فکر کے ساتھ تمام غیر مسلموں کو اسلام میں لانے کے غم میں ڈوبے رہنا چاہیے تھا، اور تمام مسلمانوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مبارک محنت پہ کھڑا کرنے کی فکر میں دنوں رات لگے رہنا چاہیے تھا، لیکن ہم اپنی چھوٹی چھوٹی ضرورت اور چھوٹی چھوٹی حاجتوں کے پورا کرنے میں دن رات لگے رہے۔ جو غم فکر حضور دنیا میں لے کر آئے تھے، جس بے چینی کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دن اور رات گزارتے تھے، متواصل الاحزان دائم الفکرہ، ہر وقت غم میں ڈوبے ہوئے، ہر وقت فکر مند، ہم نے اس کا ذرہ بھی اپنے اوپر آنے نہ دیا۔ واقعی اللہ ہم معترف ہیں اور اقرار کرتے ہیں کہ ہم سے واقعی غلطی ہو گئی، ہم سے بڑی بھول چوک ہو گئی، اے اللہ ہمیں بھی معاف کر دے، پوری امت کو معاف کر دے۔ اللہ آئندہ کے لیے عزم کرتے ہیں اور آئندہ کے لیے ارادہ کرتے ہیں، اب تک کی تو معافی دے دے اور آئندہ اس کام کو کام بنا کر چلیں گے، کام کے ہر تقاضے پہ لبیک کہیں گے، ہر کام کی ضرورت اور حاجت پہ اپنے آپ کو پیش کریں گے، اپنے مشورے والوں کے آگے رکھیں گے، مشورے والے مشورہ کر کے تقاضے کے جس مد میں ہمیں استعمال کرنا چاہیں ہمیں استعمال کریں، ہم اس کے لیے تیار ہیں۔ اے اللہ تو ہمیں قبول کر لے اور پوری امت کو قبول کر لے، ہم سب کی قیامت تک آنے والی نسلوں کو اس مبارک محنت کے لیے قبول کر لے۔ جہاں دن میں لوگوں میں پھر پھر کر ان کے دلوں میں اللہ کی عظمت اور بڑائی بٹھا بٹھا کر، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بٹھا بٹھا کر حضور والے اس مبارک محنت کے لیے ان کو نکالنا، وہاں راتوں کی تنہائی میں ہاتھ اٹھا کر پیشانی زمین میں رگڑ کر سجدے کرتے ہوئے، آنسو بہاتے ہوئے، گڑ گڑاتے اور سسکتے ہوئے اللہ سے درخواست کرتے ہوئے کہ اے اللہ یہ سارے انسان آپ کا کنبہ ہے، اپنے کنبے کو اپنے دوزخ سے بچا لو۔ اے اللہ یہ کنبہ لاکھوں انسان ایمان کے بغیر روزانہ دوزخ کا ایندھن بن رہے ہیں، اے اللہ تجھ سے تیرے کنبے کے بھیک مانگتے ہیں، اے اللہ اپنے کنبے کو دوزخ سے بچا لے۔ اے اللہ سارے انسانوں کے دلوں کے رخ کو اپنی ذات عالی کی طرف پھیر دے، تمام مسلمانوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک محنت کے لیے کھڑا فرما، ہماری کمی کوتاہیوں سے درگزر فرما، ہم سب کو معاف فرما۔ روزانہ یہ دعا مانگنے کی ضرورت ہے، دن میں محنت کرنا اور راتوں کی تنہائی میں اللہ کے سامنے گڑ گڑانا، کرنے والی ذات تو اللہ کی ہے، اللہ کا ارادہ ہو جائے۔ ہمارے حاجی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے چاند بس اللہ چاہ لے، اللہ چاہ لے، جیسے بچہ ماں سے چمٹ کے کہتا ہے اماں دے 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 دے، تو ماں آخر کہہ دیتی ہے چل جا لے لے، ایسے ہی ہم سب اللہ سے چمٹے رہے کہ اللہ کر دے کر دے کر دے، ہدایت کا فیصلہ کر ہی دے، اے اللہ ہدایت کا فیصلہ کر دے، اے اللہ دلوں کے رخ کو پھیر دے، اپنی ذات عالی کی طرف پھیر دے، اپنا تعلق عطا فرما دے، اپنی محبت کی حلاوت سے ہمیں آشنا کر دے، اپنے قرب کے درجات میں ترقی عطا فرما دے۔ اللہ سے چمٹے رہنا، مانگتے رہنا، مانگتے رہنا، مانگتے رہنا۔ ہماری عادت ہے، عائشہ فرماتے تھے بس 2-4 دفعہ مانگا پھر چھٹی، ملے نہ ملے کوئی بات نہیں، ایسی بات نہیں ہے، اللہ سے کہتے رہنا۔ عائشہ صاحب نے سنایا کہ تھانہ بھون حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کہ یہاں کنویں کا پانی کھارا ہوا کرتا تھا، کڑوا، اور حضرت جو ہے وہی پانی پیتے تھے، اور پانی پیتے ہوئے دعا مانگتے تھے الحمدللہ الذی جعلہ عذبا فراتا برحمتہ وَلَمْ يَجْعَلْهُ مِلْحًا أُجَاجًا بِذُنُوبِنَا۔ اے اللہ تیری تعریف ہے کہ تو نے اپنی رحمت سے اس پانی کو ٹھنڈا میٹھا بنایا، حالانکہ کڑوا اور کھارا ہے، اور دعا کہہ رہے ہیں کہ اللہ آپ نے اپنی رحمت سے بنایا، ہمارے گناہوں کی وجہ سے اسے کھارا اور کڑوا نہیں بنایا۔
खारा कड़वा पानी पीते हुए हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह रोजाना ये दुआ मांगते थे पानी पीते हुए, और इस नियत से मांगते थे कि इसकी बरकत से अल्लाह पानी मीठा कर देंगे। हाजी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि 12 साल तक हजरत दुआ मांगते रहे और 12 साल बाद कुएं का पानी मीठा हो गया। हम तो 12 दिन के बाद छुट्टी कर देते हैं। 12 दिन तो क्या, 12 सेकंड के बाद ही छुट्टी कर देते हैं। अगर इमाम साहब ने थोड़ी सी दुआ लंबी कर दी तो इमाम बेचारे की खैर नहीं। इमाम साहब कितने काम होते हैं लोगों के, जरा मुख्तसर किया करें दुआ। अल्लाह से जी लगाना। आई साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे बीवी से बात करेंगे घंटों करते रहेंगे, पता ही नहीं चलेगा। दोस्त आ गया तो दोस्त से सुबह से शाम बातें किए जा रहे हैं, पता ही नहीं चल रहा। सारी सारी रात लगे हुए हैं, बच्चों से प्यार में बातें किए जा रहे हैं, लेकिन अल्लाह से बात करने में हमारे चंद सेकंड में खत्म हो जाता है। अभी जी नहीं लगा, जी नहीं लगा। फरमाया कि हज़रत शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया साहब रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ फरमा थे। रिकॉर्ड करदा रहनुमा टीवी इंटरनेशनल इस्लामिक स्टूडियो। भाई साहब ने कहा कि मैं भागा भागा गया। मैंने कहा जी आप बैठे, मैं शेख को देखता हूँ। शेख से मिलने आए थे। शेख अपना मशगूल थे, अल्लाह से लौ लगाए बैठे थे। तो जब हजरत हाजी साहब पहुंचे तो पहुंचते ही जो है बैठ गए अदब से कि शेख मुतवज्जो हो जाएंगे। थोड़ी देर में शेख को महसूस हुआ कि कोई बैठा है, तो जब देखा तो भाई अब्दुल वहाब साहब थे। तो जो है भाई अब्दुल वहाब साहब फौरन जब देखा कि शेख देख रहे हैं, कहने लगे जी वो साहब आए हैं आपसे मिलने के लिए, तो अगर आप जो है, तो शेख ने ऐसी नाराजगी का इजहार करके कहा तेरी की अनवारात की बारिश हो रही थी, क्या बीच में मुखिल हो गया। अनवारात की बारिश हो रही थी। भाई साहब कहते मुझे आज तक याद कि जब अल्लाह से आदमी का जी लग जाता है, अल्लाह से बातें करने में मशगूल होता है, तो फिर अल्लाह से बातें करने के जो मजे हैं, अनवारात हैं, वो यही लोग जानते हैं जिसका अल्लाह से जी लग जाए। फिर घंटों अल्लाह से बातें कर रहे होंगे, मजे आ रहे हैं, मजे आ रहे हैं अल्लाह से बातें करने में, चुपके चुपके। इसीलिए क्या कहा है, मुनाजात। मुनाजात किसे कहते हैं? सरगोशी। अल्लाह से चुपके चुपके बातें करेंगे ना इंशाअल्लाह। रब शब दरमियान, रब मेहरबान, ये रात हमारे बीच में है, अल्लाह से पिछले की माफी मांगे और ये नियत करें कि हम इस काम को अपना काम बनाएंगे, इस काम को अपना काम बनाएंगे। मौलाना ने अपनी तमाम तकालीफ के बावजूद, मौलाना मौलाना के उस्ताद हैं, मौलाना के शेख हैं हज़रत ज़करिया साहब, मौलाना ज़करिया साहब, तो इसलिए मैंने ये जिक्र भी किया। मौलाना अपनी तमाम माजूरी, तकलीफ, बीमारी के बावजूद सिर्फ आप लोगों की मोहब्बत में यहाँ चले आए, आप लोगों की मोहब्बत में यहाँ आए कि हमारा ये मजमा कराची का हर वक्त, क्योंकि मौलाना का बचपन कराची में गुजरा, बचपन कराची में गुजरा और मौलाना ने यहाँ से कराची से हाजी अब्दुल वहाब साहब ने मौलाना को उठाया स्कूल से और जाकर मदरसे में दाखिल किया। कराची से उठा कर लेके गए और आई साहब ने सुनाया कि जब मैं स्टेशन पे पहुंचा और इसको मैंने एहसान से कहा था कि तू आ जाना गाड़ी इतने बजे, तो एहसान जो है वो पहुंचा नहीं। अब मैं बार बार दरवाजे की तरफ देख रहा हूं, फिर मैंने दिल में कहा कि ओहो मेरे बच्चे को शायद मैं अपनी बात समझा नहीं सका। तो जब गाड़ी छूटने लगी तो देखा एहसान दौड़ा चला आ रहा, कांपते कांपते, सांस उसका जोर जोर से। तो जब आया मैंने कहा भाई एहसान कहाँ रह गया था, तो एहसान साहब ने कहा कि जी वो मैंने सोचा कि मैं मदरसे जा रहा हूँ दीन पढ़ने के लिए, बाल मेरे अंग्रेजी हैं स्कूल वाले, तो ये बाल लेके मैं मदरसे जाऊँ, रहनुमा टीवी इंटरनेशनल इस्लामिक बाल स्टूडियो। कटवाने के लिए। हाजी साहब खुश हो गए कि लो हमारे बच्चे ने इब्तिदा यहाँ से कर दी। इसलिए हाजी साहब फरमाते थे कि हमारा पहला बच्चा है जिसको हमने तबलीग के उस पर मदरसे पढ़ाया और आलिम बनाया। इसलिए हाजी साहब को भी यही होता था, जब हाजी साहब ने बचपन से परवरिश की, बचपन से बेटे की तरह, हाजी साहब की अपनी औलाद तो थी नहीं, अगर दुनिया में कोई थी तो एक थे मौलाना एहसान साहब। इसलिए वही हाजी साहब वाली वही बेचैनी, वही दर्द, वो गम कि वहाँ रायबंद रहते तो परेशान रहते कि मैं कराची इज्तिमा में नहीं गया, इसलिए कराची इज्तिमा में आ गए यहाँ पे आप लोगों के पास।
बोलना चाहते थे ये बातें आप लोगों से, लेकिन आप लोगों को देखकर उनकी तबीयत में बशाशत अभी आ गई। अब अगर आप लोग सारे ये नियत कर लें तो उनकी सेहत भी अच्छी हो जाएगी इंशाअल्लाह और खुशी भी होगी। अल्लाह वाले को खुश करना ये अल्लाह की रजामंदी को लेने का बहुत बड़ा जरिया है। अगर आप लोग मौलाना को ये अज़म करके बतला दें कि अब तक की माफी मांग ली और अब पक्की नियत कर ली है, इसी इज्तिमा से नकद अल्लाह के रास्ते में 4-4 महीने के लिए और 40-40 दिन के लिए और अंदरून साल के लिए और बैरून साल 7 महीने के लिए तैयार हैं, तो फिर इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत भी उतरेगी और सारी इंसानियत का भला हो जाए। तैयार इंशाअल्लाह इसके लिए? खड़ा करें या सिर्फ हाथ पे तो आदमी खड़ा नहीं होता, खड़े होकर दिखा दे माशाअल्लाह कि हम इंशाअल्लाह इसी इज्तिमा से निकलेंगे, उधार वाली बात नहीं, इसी इज्तिमा से निकलेंगे। मौलाना इतनी मशक्कत और तकलीफ और बीमारी के बावजूद कहाँ से आए और किन तकलीफों के बावजूद आप लोगों के सामने आए। हम नियत करते इंशाअल्लाह अल्लाह के लिए, अल्लाह को राजी करने के लिए, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह को खुश करने के लिए कि हम हुजूर वाले काम को काम बनाएंगे और अब तक नहीं बनाया इसकी हर वक्त माफी मांगेंगे और इस इज्तिमा से नकद अल्लाह के रास्ते में 4 महीने और 40 दिन के लिए और अंदरून बैरून साल 7 महीने के लिए तैयार इंशाअल्लाह। तशरीफ रखें जी, आप हजरात तशरीफ रखें, बैठ जाइए। 6:21 पे आज गुरूब है, 6:21 पे गुरूब है। अब आप हजरात नमाज की तैयारी फरमा लें। जिनका वजू है सफ़ों में बैठ जाएं, खास तौर से जो मेंबर